बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानब से गालम गलोच भरी टेलीफोन कॉल और मियाँ नवाज शरीफ साहब की तारीखी ज़िल्लत इस वक्त मुल्की मीडिया ना सही सोशल मीडिया और बैनुल-अक़वामी मीडिया पर दो सबसे बड़ी खबरें हैं। मुक़्तदरा ने मियाँ नवाज शरीफ साहब को इमरान खान का मुकाबला करने के लिए, इमरान खान की मकबूलियत का मुकाबला करने के लिए गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में उतारा, लेकिन ये सारा मामला उल्टा उनके गले पड़ गया और जिस किस्म की सूरत हाल का सामना, तारीखी ज़िल्लत का सामना मियाँ नवाज शरीफ साहब को गिलगित बल्तिस्तान के अंदर करना पड़ा और इसके साथ साथ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की काल का मंजर आम पर आना, उसने भी पाकिस्तान की सियासी क़यादत को और पाकिस्तान की अस्करी क़यादत को वर्ता हैरत में डाल दिया कि किस वक्त अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप उनकी जानिब रुख कर सकते हैं। बड़ा वाज़ेह और साफ पैगाम अमरीकी सदर की इस टेलीफोन कॉल के अंदर। पहले हम आपको लेकर जाएंगे गिलगित बल्तिस्तान और आपके सामने रखेंगे तीन ऐसे मनाजर अपने लफ्ज़ों में, हो सके तो आपको वीडियो भी दिखाएंगे एक आधी। हुआ कुछ जनाब यूं कि पहली वीडियो मियाँ साहब की गिलगित बल्तिस्तान से उस वक्त सामने आई जब चश्मे फलक ने यह मनाजर देखे कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जो 3 मरतबा मुल्क के साबिक वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं, मियाँ नवाज शरीफ साहब जो कि फार्म 47 पर एक बीमार खातून यास्मीन राशिद साहबा से इलेक्शन हारे हुए हैं और जिनके मुतल्लिक ये कहा जाता है कि बख्त के तख्त से उतारा हुआ शख्स तुमने देखा है कभी? यास्मीन राशिद से हारा हुआ शख्स, जी हाँ, वो मियाँ नवाज शरीफ साहब जिन्होंने अपनी सियासत के 50 साल फौजी जर्नैलों की गोद में गुजार दिए, वो जब आज एयरपोर्ट पहुंचे गिलगित बल्तिस्तान के, तो वहाँ पर ये मनाजर थे कि गिनती के 10 अफराद भी उनके इस्तकबाल के लिए मौजूद नहीं थे और वहाँ की इंतज़ामिया हटो बचो के नारे लगा रही थी और पीछे बैकग्राउंड म्यूज़िक दिया जा रहा था शेर की आमद का कि मियाँ दे नारे बजणगे। लेकिन उस फुटेज को देख के, उस वीडियो को देख के वो तमाम तर लोग जो कि जमहूरियत के ऊपर यकीन रखते हैं, यकीनन उनकी हंसी निकल गई होगी कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जो कि नाम नहाद इनकलाबी होने का दावा करते हैं, जमहूरी होने का दावा करते हैं, आज उनकी क्या सूरत हाल फौजी जर्नैलों की गोद में एक बार फिर बैठने के बाद बन चुकी है। दूसरी वीडियो मियाँ नवाज शरीफ साहब की उस वक्त सामने आई कि जब मियाँ नवाज शरीफ साहब एक बार फिर बरसा बरस पुराना मंजन बेचते हुए नजर आए। गिनती के चंद अफराद उनके आगे खड़े थे और मियाँ साहब फरमा रहे थे कि मैंने पाकिस्तान में मोटरवे बनाई, मैंने पाकिस्तान में सड़कें बनाई, मैंने पाकिस्तान में इसका जाल बिछाया, उसका जाल बिछाया। गिलगित के अंदर भी उन्होंने सड़कों के हवाले से बात की। उससे पहले ख्वाजा साद रफ़ीक साहब गिलगित को स्विट्ज़रलैंड बनाने की बात कर चुके थे और मियाँ नवाज शरीफ साहब एक बार फिर वहाँ पर वही राग अलापते नजर आए। वो उस जगह पर कैद हो चुके हैं, उस लम्हे में कैद हो चुके हैं, वो वहाँ पर अटक चुके हैं कि मुझे क्यों निकाला। आज फिर उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान के अवाम से यही खिताब किया कि मुझे मुल्क छोड़कर जाना पड़ा, आप लोग क्यों खामोश रहे, मुझे क्यों निकाला गया, आप लोगों को भी पूछना चाहिए था। यानी गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में इमरान खान साहब से शिकस्त का खौफ इतना था कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने एक बार फिर मुझे क्यों निकाला का सौदा बेचना शुरू कर दिया। तीसरी वीडियो मियाँ साहब की उस वक्त सामने आई कि जब एक साहब उनके इस नाम नहाद इंतखाबी जलसे में, जिसमें कुछ 100 अफराद भी मौजूद नहीं थे, इस जो है वो बारी बारी उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ साहब, मियाँ शहबाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहबा और उसके बाद जब उन्होंने कैप्टन सफदर के नाम का नारा लगाया तो मियाँ नवाज शरीफ साहब गुस्से में आ गए और मियाँ नवाज शरीफ साहब ने इशारा कर दिया कि किसी एक बंदे का नाम तो रहने दो, किस किस के नारे लगाओगे। यानी इस किस्म की सूरत हाल थी। वहाँ जो उनके साथ चंद लोग मौजूद थे वो भी उनकी इस बात पर किसी ने कहका लगाया, कोई मुस्कुरा पड़ा और कोई खसियानी हंसी हंस कर रह गया। मियाँ नवाज शरीफ साहब जिनके मुतल्लिक दावा किया जा रहा था कि वो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मुस्लिम लीग नवाज की कैंपेन को बड़ी उठान देंगे, बाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लोकल क़यादत है गिलगित बल्तिस्तान की, उनकी जानिब से आगाह किया गया मीडिया को कि मियाँ नवाज शरीफ साहब की तबीयत ख़राब है,
میاں نواز شریف صاحب علیل ہیں، وہ کوئی لمبی چوڑی کمپین نہیں کر سکتے، وہ صرف ایک میسج دینے آئے تھے گلگت بلتستان کے عوام کو، اور میاں صاحب کا ایک دن کا یہ جو دورہ تھا اس کو وہ مختصر کر کے واپس روانہ ہو جائیں گے۔ میاں نواز شریف صاحب گلگت بلتستان کے اندر مزید انتخابی کمپین نہیں کر سکتے، یعنی مشکل میں ڈال دیا میاں صاحب کو مقتدر حلقوں نے ہلہ شیری دی، اشارہ کیا انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کو کہ جناب جائیں گلگت بلتستان کے اندر، آپ کے حوالے ہم نے فارم 47 کی پوری حکومت کی ہوئی ہے، کچھ تو بیانیاں بنائیں عمران خان کے خلاف۔ وہاں آپ کی قیادت کسی قسم کا کوئی بیانیہ بنانے میں کامیاب نہیں ہو سک رہی، اور پورے کا پورا گلگت بلتستان اس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑا اور جڑا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ جائیں وہاں پر کوئی اپنا چورن بیچنے کی کوشش کریں۔ میاں نواز شریف صاحب باغم باغ پہنچے، چورن بیچنے کی کوشش کی، لیکن چورن کی پڑیا وہاں کی گلگت بلتستان کی عوام نے ان کے منہ پر دے ماری، اور میاں نواز شریف صاحب کو ایک بار پھر اس الیکشن میں بھی، گلگت بلتستان کے الیکشن میں بھی تاریخی ذلت کا سامنا کرنا پڑا کہ وہاں پر لوگ ان کی بات سننے ہی کو تیار نہیں تھے۔ بلکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جب میاں صاحب نے یہ پوچھا کہ مجھے کیوں نکالا، تو آگے سے مجمع میں ایک آواز یہ بھی آئی کہ یہ تو بتاؤ کہ تمہیں لایا کون، یہ تو پوچھ رہے ہو کہ تمہیں کس نے نکالا، یہ بھی تو بتاؤ کہ تمہیں لایا کون۔ یعنی پوری کی پورے خاندان کو فوجی اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بٹھا کر، بوٹوں کو چاٹ کر آپ اقتدار میں آئے۔ آپ کا بھائی وزیر اعظم پاکستان ہے، چنتخبی سے ہی، آپ کی بیٹی وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، چنتخبی سے ہی، اور آج ایک بار پھر آپ عوام سے یہ سوال کر رہے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا۔ ارے بھائی، دونوں مرتبہ آپ ڈیل کر گئے، ایک مرتبہ آپ سعودی عرب چلے گئے، دوسری مرتبہ آپ لندن چلے گئے۔ اگر آپ ڈٹے رہتے، اگر آپ کھڑے رہتے، آپ کے سامنے ماضی میں مثال موجود تھی ذوالفقار علی بھٹو کی، اس نے ڈیل نہیں کی، پھانسی چڑھ گیا۔ آپ کے سامنے آج عمران خان صاحب کی مثال موجود ہے، 1035 دن ہو گئے جیل میں ڈٹا ہوا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کھڑا ہوا ہے۔ وہ تو نہیں پوچھ رہا کہ مجھے کیوں نکالا، اسے تو پتا ہے اس نے کس نے نکالا، وہ نام لیتا ہے باقاعدہ طور پر، اور پاکستانی عوام کو کہتا ہے کہ ہم نے جد و جہد کرنی ہے آئین، قانون اور جمہوریت کی بحالی کے لیے۔ آپ عوام سے پوچھ رہے ہیں، عوام سے گلے شکوے کرتے ہیں کہ جناب مجھے کیوں نکالا، آپ نے پوچھا نہیں۔ صورتحال اس وقت مزید گمبھیر ہو گئی جب اس قسم کی خبریں آنا شروع ہوئیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کسی بھی وقت پاکستانی قیادت کی جانب رخ کر سکتے ہیں، کیونکہ خبریں اس حوالے سے بڑی انٹرسٹنگ ہیں، کیونکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو کے ساتھ ایک ٹیلی فونک کال اس وقت بڑی وائرل ہو رہی ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو پر برس پڑے، انہوں نے نیتن یاہو کو پاگل اور ناشکرا قرار دے دیا، یہ بھی کہا کہ میں تمہاری چمڑی بچا رہا ہوں، میں نہ ہوتا تو تم جیل میں ہوتے۔ لبنان پر حملے جاری رہے تو اسرائیل دنیا میں مزید تنہا ہوگا۔ لبنان پر اسرائیلی بمباری امریکی امن کوششوں کے خلاف ہے۔ پوچھنے لگے تم کیا احمقانہ حرکتیں کر رہے ہو۔ ٹرمپ دوران گفتگو نیتن یاہو پر چیخ اٹھے، ایک حزب اللہ کمانڈر کے لیے رہائشی عمارتیں تباہ کر رہے ہو، ایک حزب اللہ کمانڈر کے لیے عام شہریوں کو قتل کر رہے ہو، ہر شخص اب تم سے اور اسرائیل سے نفرت کرتا ہے۔ ٹرمپ کے سخت جملوں پر نیتن یاہو صرف اوکے اوکے کرتے رہے۔ یہ اسرائیل وہ ملک ہے کہ جو شاید پاکستان کی طرح اس طرح سے فائنانشلی امریکہ کے اوپر ڈپینڈنٹ نہیں۔ یہ وہاں کے وزیر اعظم کی حالت ہے کہ جن کو ساتھ کھڑا رکھا جناب ڈونلڈ ٹرمپ نے، اور اس کے بعد پر ان کے ساتھ کیا کچھ ہوا وہ جناب آپ کے سامنے ہے۔ اس وقت اس ویڈیو، اس آڈیو کال سامنے آنے کے بعد پاکستان کی عسکری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کی سیاسی قیادت ہے، ان کے ہاں بھی اس وقت سوچا جا رہا ہے، اس بات کے اوپر غور کیا جا رہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اگر نیتن یاہو کے ساتھ یہ سب کچھ کر سکتے ہیں، جو ان کے بڑے اتحادی ہیں، جو ان کے پہلو میں کھڑے ہوتے ہیں، تو میاں شہباز شریف صاحب بھی تو ان کے پہلو میں کھڑے ہو کر ان کو نوبل انعام دینے کی بات کرتے ہیں۔ ہماری سیاسی اور عسکری قیادت کی بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بڑی تعریفیں کرتے ہیں، جیسا پہلے نیتن یاہو کیا کرتے تھے۔ ٹرمپ نے نیتن یاہو کی ماں بہن ایک کیوں کی، اس حوالے سے ایک تلخ خیز ٹویٹ بھی سینئر صحافی ظفر نقوی صاحب کا سامنے آیا۔ وہ فرماتے ہیں کہ سابق امریکی انٹیلیجنس افسر لیری جانسن نے ایک انٹرویو میں دعویٰ کیا کہ پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب نے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کو پیغام پہنچایا کہ ایران کے پاس کسی تیسرے ملک سے نیوکلیئر ہتھیار آ چکا ہے۔
अब वो इसके मुजाहरे की तैयारी कर रहा है। ईरान ने साक डार साहब के जरिए मार्को रूबियो को बताया कि अब हमें शुमाली कोरिया की तरह आप अकेला छोड़ दें। लैरी जॉनसन के मुताबिक ईरान एनपीटी से भी निकलने की तैयारी कर रहा है। साबिक अमरीकी अफसर और इंटरव्यू करने वाले के मुताबिक यह खबर सुनकर मार्को रूबियो को कपड़े तब्दील करना पड़े होंगे, यानी आगे वो लिखते हैं यानी कि उसका पेशाब निकल गया होगा। और उसने ट्रंप को जब बताया कि ईरान ने अब मुज़ाकरात भी मुअत्तल कर दिए हैं, इसके बाद ट्रंप ने नेतन्याहू की मां बहन एक की। अगर मुज़ाकरात मुनक़ता करने पर इसराइल के साथ ये कुछ हो सकता है कि उसकी वजह से हुए, तो वो मुसालतकार, वो मुफाहमतकार जो कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात करवाने की कोशिश कर रहा था, सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप या अमेरिकी इंतज़ामिया ये ना पूछे कि पाकिस्तान में जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ हो रहा है उसका जवाब दो। अगर इसराइल के साथ ये कुछ हो सकता है तो उसके साथ भी तो काफ़ी कुछ हो सकता है। ये सारी चीज़ें लेकर इस वक्त हमारे यहाँ रवायती सियासी माफिया और उनके हैंडलर्स और सहूलतकार उनके शदीद तरीन परेशानी से दो चार हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।